अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। प्रोग्राम आलम के साथ आपका होस्ट बाबर मुगल हाज़िर खिदमत। नाज़रीन, क्योंकि कोविड-19 और लॉकडाउन के बाद जहां आम फर्द और हर मुकाबिल फ़िक्र का शख्स मुतासर हुआ है, वहाँ तालीमी सेक्टर भी बहुत ज़्यादा मुतासर हुआ है। तो इन तालीमी सेक्टर की नुमाइंदगी के लिए डॉक्टर मोहम्मद अफजल बाबर प्राइवेट स्कूल नेटवर्क से हैं, जो सदर हैं PSNS के PSNL सॉरी, और ऑल पाकिस्तान प्राइवेट स्कूल मैनेजमेंट एसोसिएशन के डिविजनल सदर एप्समा के सदर इब्रार अहमद खान साहब को हमने मदऊ किया अपने प्रोग्राम में कि वो आए। इनसे हम जानने की कोशिश करते हैं कि ये सेक्टर, तालीमी सेक्टर कहाँ तक मुतासर हुआ है और इन निजी तालीमी इदारों को किन मसाइल का सामना करना पड़ा है। सबसे पहले मैं डिविजनल सदर ऑल पाकिस्तान प्राइवेट स्कूल मैनेजमेंट एसोसिएशन एप्समा के सदर इब्राहिम अहमद साहब से की तरफ आता हूँ। अस्सलाम वालेकुम इब्राहिम साहब। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी, ऐसा है कि साहब, आपका बहुत शुक्रिया कि आपने प्रोग्राम में टाइम दिया। तो डेफिनेटली चूँकि कोविड-19 और लॉकडाउन के बाद जहाँ पे हर फर्द मुतासर हुआ है, वहाँ पे प्राइवेट सेक्टर भी यकीनन मुतासर हुआ है। तो आपको और तालीमी सेक्टर को किन किन मसाइल का सामना करना पड़ा, इनका अदा करना पसंद फरमाएंगे आप? जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जनाब बाबर मुगल साहब, सबसे पहले आपका शुक्रिया अदा करता हूँ। और हमारे साथ जो हमारे दूसरे मेहमान हैं डॉक्टर मोहम्मद अफजल बाबर साहब, इनसे भी आज इनकी ज़ियारत भी हो रही है और एक अहम इशू के ऊपर हम दोनों आज इकट्ठे हैं। तो ये कोविड-19 की बात आप कर रहे हैं, तो इसमें कोई शक नहीं है कि पूरी दुनिया मुतासर हुई है। लेकिन मैं इस अलमिया का इजहार करूँगा कि कोविड-19 हो या कोई भी नागहानी आफत हो, इस मुल्क के अंदर गर्मी हो, सर्दी हो, निजी तालीमी इदारे और तालीम सबसे ज़्यादा मुतासर होने वाला शुबा है हमारे मुल्क के अंदर। उसकी वजह यह है कि हमारे नज़दीक जो सेहत और एजुकेशन है, इसके ऊपर किसी भी हुकूमत ने तवज्जो नहीं दी और ना ही उनकी अवलीन तरजीहात के अंदर तालीम और सेहत शामिल रही हैं। यही वजह है कि जब कोई नागहानी आफत या इस तरह के मसाइल पैदा होते हैं तो फिर हुकूमतें बौखलाहट में फ़ैसले करती हैं। तो जब बौखलाहट में फ़ैसले करती हैं तो फिर इसी तरह के नताइज सामने आते हैं, जिस तरह के नताइज का सामना हमें करना पड़ रहा है। और मैंने कहा कि बदकिस्मती से जब भी कोई इस तरह का मामला होता है तो सबसे पहले तालीमी इदारों को बंद किया जाता है, और बंद करना भी चाहिए, क्योंकि ये बच्चे जो हमारे पास ज़ेर तालीम है, ये हमारे मुल्क का असासा हैं और इनकी हिफाजत हमारी ज़िम्मेदारी है। लेकिन इसका अंदाज़ा जो अरबाब इक़्तिदार हैं, इनको नहीं इस चीज़ का अंदाज़ा कि जब तालीम का कोई सिलसिला मुनक़ते होता है, उससे उसके असरात माशरे के ऊपर, सोसाइटी के ऊपर, कौमों पर किस तरह मुरतब होते हैं और कौमें किस तरह पीछे चली जाती हैं। जिन कौमों ने तालीम की अफादियत को, इसके अहमियत को जाना और उन्होंने दुनिया में अपने आप को रिकग्नाइज़ करवाया, और उनके नज़दीक उनकी तरक्की का जो राज है वो तालीम ही है। और हमारे देखने में आया कि जहाँ पर भी दुनिया में लॉकडाउन में नरमी हुई या लॉकडाउन ख़त्म हुआ, तो उसमें सबसे पहले जो प्रायोरिटी दी वो एजुकेशन को दी, यानी तालीमी सरगर्मियाँ उन्होंने सबसे पहले बहाल की। लेकिन हमारे यहाँ अलमिया ये है कि हमने तमाम शोबाजात खोल दिए, ट्रांसपोर्ट खोल दी, हमने जनाब कारोबार खोल दिए, और फिर आपने मीडिया पे देखा कि किस तरह बाज़ारों के अंदर एक रश है, एक हजूम है, हर उम्र के लोगों का, बच्चों का और जवानों का, ख़वातीन का, बूढ़ों का। और बाज़ारों में चले जाएं तो आपको महसूस नहीं होता कि जनाब ये वो कौम है कि जो कोविड-19 से मुतासरा है और इतनी कैजुअलिटीज़ हो चुकी हैं,
इतने लोग इसका शिकार हो चुके हैं, दुनिया में क्या चल रहा है, तो हमें बिल्कुल इसका इदराक नहीं है। लेकिन सबसे पहले जब भी कोई इस तरह का मामला होता है तो जो शोबा ज़ेर अताब आता है वो तालीम ही होती है, और ना वालदैन को इस चीज़ का वियन है, इदराक है, और ना ही हुकूमत को है। और हम सब ये दोनों जो तबकात हैं, वालदैन और हुकूमत, ये उस शाख को काटने पे तुले हुए हैं जो इस मुल्क में 60% तालीम बच्चों को दे रहे हैं। इन्होंने बेड़ा उठाया हुआ है, 60% तालीम का बोझ उठाया हुआ है और ये अपनी जिम्मेदारियां पूरी कर रहे हैं। लेकिन अभी देखने में आया कि इतनी बेहिसी है हमारे हुक्मरानों की, हर शोबे का जिक्र हुआ, हर कारोबार का जिक्र हुआ और उनके बारे में रिलीफ जनाब अनाउंस किया गया कि फ़लाँ शोबे के लिए इतने अरब रुपए हैं और फ़लाँ के लिए इतने हैं। लेकिन सवाए एजुकेशन के या स्कूल बंद करने के बारे में बात हुई है या अदारों के जो बच्चे हैं इनकी प्रमोशन के बारे में, इन दो बातों के अलावा तीसरी बात हमारे सामने नहीं आई कि इन अदारों को भी पुरसाने हाल कोई होना चाहिए। ये किस कर्ब से गुजर रहे हैं, ख़ास तौर पे वो छोटे तालीमी इदारे जो इस वक्त बंद होना शुरू हो गए हैं, और सैकड़ों तालीमी इदारे इस वक्त रावलपिंडी डिवीजन के अंदर मैं आपको बता सकता हूँ कि जो बंद हो गए हैं, उनके पास कोई सेविंग्स नहीं थी, और स्कूल जब बंद हुए तो मालकान ने कहा कि जनाब नोटिस जारी करने शुरू कर दिए, आप बिल्डिंग के रेंट दें, अगर रेंट नहीं देंगे तो बिल्डिंग खाली करें। तो कई बिल्डिंग्स खाली होना शुरू हो गई हैं, फर्नीचर निकाल लिया उन्होंने, और इसी तरह टीचर्स डिमांड करते हैं कि जी हमें सैलरी दी जाए। और दूसरी तरफ वालदैन का जो एक नेगेटिव एटीट्यूड जो हमारे सामने आया है, वो बिल्कुल कतई तौर पर वो रजामंद नहीं है कि अदारों के अंदर फीसें जमा करवाई जाएं। वही पेरेंट्स हैं कि जो फीस देने से इनकार करते हैं, हमारी मजबूरियों को अंडरस्टैंड नहीं कर पा रहे। तो बाज़ारों में आप रश देख लें, उनकी ख़रीदारी के अंदाज देख लें कि किस तरीके से जनाब ईद की शॉपिंग हो रही है। दुनिया जहान के मसले उनके यहाँ मामलात की अहमियत है, लेकिन एजुकेशन की नहीं है। यही वजह है कि जनूबी एशिया में इस वक्त सबसे कम तरीन जो ख्वानदगी की शरह है वो हमारे मुल्क के अंदर है, कि हमारे रवैयों की वजह से, हमारी हुकूमत की गलत पॉलिसियों की वजह से आज हम इस दुराहे पे खड़े हैं। अच्छा डॉक्टर साहब, मैं आपकी तरफ आता हूँ। हुकूमत ये बदबख्ती है गवर्नमेंट की कि तालीम और सेहत को अहमियत न दी गई किसी भी हवाले से। जब से पाकिस्तान बना है 1947 से लेकर आज तक, तो सबसे ज़्यादा जो मुतासर हुआ है वो तालीम और सेहत का हुआ है। इसको अहमियत क्यों नहीं देगी, क्या कहते हैं आप? बहुत शुक्रिया मुगल साहब। मैं अबरार साहब की बात को आगे बढ़ाना चाहता हूँ। ये जो आपने सवाल किया है, ये बुनियादी सवाल है कि जो कौमें अपने समाजी शोबे को अहमियत देती हैं तो वही तरक्की की मनाज़िर तय करती हैं। हमने 47 में एक खित्ता जो है वो बानियाने पाकिस्तान की जद्दोजहद से हासिल तो कर लिया, लेकिन 47 से लेकर आज तक इस खित्ते पे अहले इक़्तिदार जो तबका है, उसके इक़्तिदार की जो तवालत है मुगल साहब, वो सिर्फ़ और सिर्फ इसी वजह से है कि वो कभी भी नहीं चाहेंगे कि आपकी नस्ल जो है वो तालीम याफ्ता हो। और आज अगर बिहारी पड़ जाएगा, आज अगर जागीरदारों के यहाँ तालीम आम हो जाएगी, आज अगर इंडस्ट्रियलिस्ट जो है उसका कारकुन जो है, उसका मजदूर जो है वो तालीम याफ्ता हो जाएगा, तो फिर आपको ये जो रोज़ाना स्कैंडल मिलते हैं और बड़ी डटाई के साथ अहले इक़्तिदार, वो किसी भी पार्टी के साथ उनका लिंक क्यों ना हो, तो वो बड़े दावे के साथ, डटाई के साथ बैठ के तमस्कर उड़ा रहे हैं 72 सालों से इस कौम का। आप मुझे बताएं ना कि 2.5 माह हमने इंतज़ार किया टेस्टिंग किट्स का, तो ये अक्ल इनकी काम नहीं करती थी कि जब इनको पता था कि इनके पास कोई चीज़ नहीं है, टेस्ट करने के लिए भी नहीं है, तो वो शोबा जिसका बिल्कुल सीजन पीक पे था,
आधे पेपर हो चुके थे, आधे पेपर होने वाले थे। तो आप मुझे बताएं कि 2.5 माह हम किट्टू के इंतजार में बैठे रहे, लेकिन हमने जो है वो 2.5 दिन स्कूल खोलने गवारा नहीं किए। काश थोड़ी सी भी तरजीह अगर हमारे हुक्मरानों को होती तालीम के हवाले से, सेशन मुकम्मल हो जाता, बच्चे अपनी किताबें ले लेते, अगले सेशन की तैयारी शुरू कर लेते, फिर भले आप मजीद 2 महीने जो है वो स्कूल बंद कर देते। आप मुझे बताएं ना कि जब पीक पे आपके यहाँ बीमारी पहुंची है तो आपने सारी चीजें खोल दी। इवन कि मैं अभी हेडलाइन सुन रहा था, मजार भी खुल गए हैं, 5 बजे तक मार्केट का टाइम था, वो भी 10 बजे तक कर दिया है। ठीक है, तो मैं समझता हूं कि ये हमारे यहाँ बाबा आदम ही नराला है इन सब का, कि जो रियासत मदीना के दावेदार हुक्मरान हमें नए पाकिस्तान में मिले, जिनका दावा था कि हमने तालीम को तरजीह बनाना है, उनका पोल भी खुल गया। ये रियासत मदीना का जो बानी है वो नबी आखिर ज़मां हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो तो गज़वा बदर के गैर मुस्लिम कैदियों से अपने बच्चों को तालीम दिलवा रहा है, और ये अपने बच्चों को जो है वो घरों में बंद करके तालीम के दरवाजे उनके ऊपर बंद कर रहे हैं। तो मैं समझता हूँ कि ये 72 सालों में एक सोची समझी साजिश के तहत बानियान पाकिस्तान के ख्वाब को अमली जामा पहनाने की बजाय उसको जो है वो धुंधलाया जा रहा है, ताकि यहाँ पे ना कानून और आइन की हुक्मरानी हो और ना ही हमारा जो वोटर है वो एजुकेट हो सके और वो बाशऊर क़यादत का चुनाव कर सके। तो वो कभी भी नहीं चाहेंगे। हाँ, एक बात मैं और यहाँ पे बड़ा जरूरी समझता हूँ कि उसका जिक्र करूँ। इब्रार भाई ने हल्का सा इशारा तो किया, लेकिन मैं समझता हूँ कि ये फिगर थोड़ा सा दुरुस्त करना चाहिए हमें। 3 से 6 साल की उम्र के 100% बच्चे, 3 से 6 साल की उम्र के 100% बच्चे प्राइवेट सेक्टर के पास। ये 100% प्राइवेट सेक्टर उनकी जो है वो खाली ज़ेन स्लेट के ऊपर नकूश डालता है। फिर आप 6 से 10 साल की उम्र को देखें तो वहां पे भी 80% हमारे पास है और 20% जो है, मैं बड़े शहरों की बात कर रहा हूँ, वो सरकारी इदारों के पास है। हाँ, फिर 10 से 16 साल के दरमियान जाके 60 और 40 की रेशियो आती है। तो ये एक सोची समझी साजिश के तहत कि हमने 47 से लेकर 71 तक रियासत की खिदमत की प्राइवेट सेक्टर, 71 में हमें नेशनलाइज कर लिया गया। 84 में जब दोबारा प्राइवेट सेक्टर सामने आया तो पहले तो तरह तरह के इसके ऊपर जो है वो ऐसे कवानीन मुसल्लत किए गए कि प्राइवेट सेक्टर खुल के काम ना कर सके। लेकिन 21वीं सदी में जब हमारी मशरूम ग्रोथ हुई तो अब खतरा है हर पार्टी को कि काउंसलर प्राइवेट स्कूल से पढ़ के बन रहा है। चेयरमैन यूनियन काउंसिल जो है वो प्राइवेट स्कूल का तालीम हासिल किया उसने प्राइवेट स्कूल से। कल को पार्लियामेंटेरियन जो है उनका किसी न किसी तरीके से जो है वो लिंक प्राइवेट सेक्टर से होगा। तो अब इनको खतरा हो गया है कि अगर हमने इस प्राइवेट सेक्टर को पाकिस्तान में जो है वो रोका ना तो ये कल को हुकूमतें बनाने वाले भी होंगे, हुकूमतें गिराने वाले भी होंगे। तो मैं समझता हूँ कि अब पाकिस्तानी कौम में शऊर आ गया है कि वो समझते हैं कि नहीं, हमने हर सूरत में अपने बच्चों को बेहतरीन तालीम देकर उनको अच्छा पाकिस्तानी बनाना। हाँ, ये एक डर और खौफ की जो सूरत-ए-हाल पैदा की गई है, बज़ाहिर ये बड़ा मुश्किल टाइम है। मैं सेकंड करता हूँ अबरार साहब की बात को कि बहुत सारे हमारे छोटे स्कूल जो हैं वो किराया ना होने की वजह से, फीसें ना आने की वजह से मुलाजमीन को भी फारग कर रहे हैं। लेकिन ये मुश्किल घड़ी गुजर जाएगी और इंशाल्लाह एक नए जज्बे के तहत यही सेक्टर दोबारा पाकिस्तान की तमीर में अपना जो है वो इंशाल्लाह किरदार अदा करेगा। अच्छा इब्रार साहब, ये बगैर इम्तहान के बच्चों को प्रमोट कर देना जीनियस और अहल तलबा के साथ नाइंसाफ़ी नहीं है? क्या कहते हैं आप? और हुकूमत के इस इक़दाम को आप किस तरह से देखते हैं? मैं पहले जिस दर्दमंदी का डॉक्टर अफजल बाबर साहब ने इजहार किया है, मुझे हमारी जो एप्समा इसके कायद और बानी मरहूम
ادیب جاودانی صاحب، جنہوں نے پرائیویٹ سیکٹر میں سب سے پہلے داغ بیل ڈالی اور پرائیویٹ جو نجی تعلیمی ادارے ان کے ایشوز کو اٹھایا اور تنظیم بنائی، تو وہ اکثر ایک شعر پڑھا کرتے تھے، اور وہ مجھے شعر میں آج یاد تازہ کر رہا ہوں. تو وہ کہا کرتے جی ہیں، جی کھلی آنکھ جب سے اندھیرے ہی دیکھے، میری نسل نے تو لٹیرے ہی دیکھے، پڑا ڈاکہ جب بھی نقابوں کے پیچھے، چھپے چودھری اور وڈیرے ہی دیکھے. واہ تو یہ بے بات شک. نہیں کہ افضل بابر صاحب کی جو وڈیرے ہیں، ایک خاص طبقہ وہ نہیں چاہتا کہ اس قوم کے بچے پڑھ لکھ جائیں، ان کو شعور حاصل ہو جائے اور ان کو ادراک ہو جائے. اور دوسری بات ہے کہ میں پچھلے دنوں ایک سوشل میڈیا پہ ایک میسیج آیا کہ مورخ، آنے والا مورخ لکھے گا اس قوم کی تاریخ، کہ جس وقت کووڈ-19 سے متاثرین کی تعداد سینکڑوں میں تھی تو اس وقت یہ چھتوں پہ کھڑے اذانیں دے رہے تھے، اور اب جناب 40-50 ہزار ہو گئی ہے، تو اب شاپنگ پلازے کھلے ہوئے ہیں جناب، ہجوم ہے لوگوں کا، میلہ لگا ہوا ہے. وہ مورخ لکھے گا کہ ایسی قوم بھی تھی. تو مطلب کہ ہمارے ہاں ترجیحات پتہ نہیں ہے. والدین جو ہے وہ کہتے ہیں جناب کہ اسکولوں میں نہیں جانا جی بچوں کو، ہم نے نہیں لے کے جانا بچوں کو، لیکن شاپنگ پلازا میں لے کے جا رہے ہیں، مارکیٹوں میں بچوں کو انگلیاں پکڑ کے لے کے جا رہے ہیں. تو کورونا کے وہاں پہ خدشات نہیں ہیں، لیکن تعلیمی اداروں کے اندر ضرور ہے. دوسری بات آپ نے جو کی، اب آتے ہیں آپ کے سوال کی طرف. آپ نے سوال پوچھا ہے جی جناب کہ جو پروموشن کے حوالے سے ہے، ہم سمجھتے ہیں کہ جی یہ بچوں کے ساتھ جو خاص طور پہ جو 80% اسٹوڈنٹ ہیں، وہ تو جناب خوشیوں کے شادیانے بجائے ہیں ان بچوں نے، کہ جن کو بیٹھے بٹھائے بغیر محنت کیے جناب پروموشن مل گئی ہے. لیکن جو 20% یا 15% جو وہ ذہین طلباء تھے، جو میرٹ پہ یقین رکھتے ہیں، جو اپنی قابلیت پہ یقین رکھتے ہیں، اپنی ذہانت پہ یقین رکھتے ہیں، اور انہوں نے زندگی کے اندر کوئی منصوبے بنائے ہوئے ہیں، کوئی پلاننگ کی ہوئی ہے، کوئی ایسے پروفیشنز انہوں نے سامنے رکھے ہوئے، فیلڈز رکھی ہوئی ہیں کہ ہم نے ان پہ جانا ہے، اور وہ بچپن ہی سے اس کے لیے کوشش کر رہے ہیں. تو اب جب آپ سب کو پروموٹ کر دیں گے، ان بچوں کی حق تلفی ہوگی جو بچے میرٹ پہ یقین رکھتے ہیں، جو اپنی کہتے ہیں ہم ذہانیت کے، اپنی قابلیت کے بل بوتے پر آگے بڑھنا چاہتے ہیں. ہمیں کسی قسم کی پروموشن نہیں چاہیے. میرا خیال ہے کہ یہ بہت بڑی زیادتی اور ناانصافی ہے ان بچوں کے ساتھ، کہ جو بچے اس ملک کا، اب آپ دیکھیں کہ ان پری میڈیکل میں دیکھ لیں، پری انجینئرنگ میں دیکھ لیں، آگے چل کے ان شعبہ جات میں ایڈمیشن لینے کے لیے بچوں کو کتنے مشکل مراحل سے گزرنا پڑتا ہے. ایون کہ جو پوزیشن ہولڈر ہوتے ہیں ان کو بھی ایک جو ٹیسٹ ہے یعنی انتہائی مشکل، اس کے پروسیس سے گزرنا ہوتا ہے، اور پھر کہیں جا کے ایڈمیشن ان کے ہوتے ہیں. تو 0.025% نمبر جہاں پہ ان کے جو مستقبل کا فیصلہ کرنے میں اہم رول ادا کرتے ہیں، تو وہ ایک مرحلہ ایک بچے کی زندگی میں ایسا آتا ہے. تو آپ پروموٹ کر دیں بچوں کو اس طرح، حالانکہ آپ سوشل ڈسٹنس کو ملحوظ خاطر رکھتے ہوئے آپ امتحان ارینج کر سکتے تھے. آپ کے پاس یونیورسٹیز خالی ہیں، کیمپسز خالی ہیں، کالجز بالکل خالی ہیں، گورنمنٹ کے سکولز ہیں، پرائیویٹ سکول ہیں. آپ سوشل ڈسٹنس کو سامنے رکھتے ہوئے آپ پیپر لے سکتے تھے ان کے، لیکن آپ نے نہیں لیا، اور آپ نے ایک غلط روایت کی بنیاد ڈال دی ہے، اور بچوں کو جو ہے وہ اپنے پروموٹ کر دیا ہے. اور یہ کووڈ-19 کے اثرات تو شاید ختم ہو جائیں گے، لیکن جس بچے کے ساتھ کووڈ پروموٹیڈ کا لفظ لگ جائے گا، وہ ساری زندگی اس کا پیچھا کرے گا، اس کی صنعت کے کہ اس کو کووڈ-19 کی وجہ سے اس بچے کو پروموٹ کیا گیا تھا، تو آپ نے اس بچے کے ساتھ زیادتی کی ہے. تو میرا خیال ہے کہ یہ اس فیصلے کے اوپر نظر ثانی کرنی چاہیے تھی حکمرانوں کو. شارٹ کٹ طریقے سے قومیں کبھی بھی نہیں بنتی. ہمارا نظام تعلیم دیکھ لیں، سب اور اس کے لیے مطلب کہ آپ نے بالکل ایک بچوں کے ساتھ، ان بچوں کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے جو اپنی ذہانت پہ یقین رکھتے تھے. بے شک. آپ نے دیکھا ہوگا کہ یورپین کنٹریز میں جیسے لاک ڈاؤن ختم ہوا تو انہوں نے جہاں پہ دیگر ادارے کھولے، وہاں ان اداروں سے پہلے تعلیمی ادارے کھولے. وہ باقاعدہ دکھایا گیا تعلیمی ادارے کھولے، بچے جا رہے ہیں اپنے اسکول میں جا رہے ہیں. تو جبکہ یہاں پہ تو اب تو گورنمنٹ نے تو 15 جولائی کا کچھ یقین دہانی کرائی ہے، اور مجھے نہیں لگتا کہ 15 جولائی کو کھل جائیں گے. تو کیا کہتے ہیں، کوئی لایا مر کوئی اختیار کیا گیا ہے اپنا پرائیویٹ اسکول نیٹ ورک کی طرف سے؟ جی، یہ باقی
जितनी चीज़ें भी डिस्कस हो रही हैं, इसमें मैं ना थोड़ा सा लाइट मूड में एक चीज़ आपसे शेयर करना चाह रहा हूँ, मौके से फ़ायदा उठाते हुए। बाकी तो सारी ठीक है, चलें, ईद की वजह से ट्रांसपोर्ट भी खुल गई, ईद की वजह से बाज़ार भी खुल गए, तो आज जो है ना वो मज़ार भी खुल गए। तो हमारे एक दोस्त ने जोक भेजा हमें कि हम अपने स्कूलों के बाहर जो है ना मज़ार स्कूल लिख दें, तो शायद उस वजह से स्कूल जो हैं वो हमें खोलने में आसानी हो जाएगी, हमें 15 जुलाई तक इंतज़ार नहीं करना पड़ेगा। आपने बात यूरोप और बरतानिया की कल बरतानिया का वज़ीर तालीम अपनी पूरी कौम से माफ़ी मांग रहा था, बच्चों से ख़ास तौर पे, कि मैं शर्मिंदा हूँ कि मुझे इतना अरसा आपको अपनी दरसगाहों से दूर रखना पड़ा। ठीक है, तो हमारे यहाँ तो वो एहसास ज़ियां भी नहीं ना। आपको पता है कि जो हमारे विंटर जोन्स हैं वो नवंबर से बंद हैं। सरमाई इलाके जो हैं बलूचिस्तान के, KPK के, मरी, ये नवंबर दिसंबर से बंद है। उन्हें मार्च में खुलना था, तो ये कोविड-19 आ गया, हमें मार्च में आगे नॉर्मल इदारों को भी बंद करना पड़ा। तो आप मुझे बताएं कि अगर अगस्त सितंबर तक हम आगे छुट्टियां ले जाते हैं तो सरमाई इलाके का तो पूरा साल बर्बाद हो गया। तो अगर वहां के बच्चे जो हैं वो इन्होंने प्रमोट कर भी दिए, तो इस पूरे साल का फर्क जो है वो कवर कर सकेगा बच्चा जिंदगी में? सवाल ही नहीं पैदा होता। मैं एक अदना सा तालिब इल्म होने की हैसियत से अक्सर अपने शागिर्दों, अपने असातिज़ा, अपनी टीम के साथ इस चीज़ का इज़हार किया करता हूँ कि एक बच्चा एक दिन अगर स्कूल मिस करता है तो पूरा हफ्ता उसका डिस्टर्ब होता है। तो आप मुझे बताएं कि जिस बच्चे के पूरे साल को आपने जनाब ताव पे लगा दिया और कल को आप कहेंगे कि उसका ये साल कवर हो जाए, मैं नहीं समझता कि उसका वो साल पूरा जो है वो कवर हो सके। तो अभी भी फौरी तौर पे हमें चाहिए मिनासल कौम, हुक्मरानों के ऊपर जिस तरह हम एसोसिएशंस के लोग प्रेशर डाल रहे हैं, तो पूरी सिविल सोसाइटी को चाहिए कि वो अपने बच्चों के फ्यूचर को महफूज बनाने के लिए फिल फौर एक दूसरे के साथ हाथ मिला के, वो लॉन्ग मार्च करना पड़ता है तो लॉन्ग मार्च करें, धरना देना पड़ता है तो धरना दें। और अपने ये होते कौन है कि इन्होंने देखे ना कि आप और मैं रियासत को डायरेक्ट और इनडायरेक्ट टैक्स देते हैं तालीम और सेहत के लिए, और तालीम और सेहत तो वो रियासत दे नहीं पा रही। और आप देख लें सेहत का जो है वो पोल खुल गया कि हमें 2.5 माह जो है वो मास्क का इंतजार करना पड़ा, टेस्टिंग किट्स का इंतजार करना पड़ा। यही हालत जो है वो एजुकेशन की है। अब इसके साथ साथ वही वालिदैन जो डायरेक्ट और इनडायरेक्ट टैक्स देकर समाजी शोबे के लिए जो है वो कंट्रीब्यूट करते हैं, वो अपनी पॉकेट से अपने बच्चे की तालीम का बंदोबस्त करते हैं प्राइवेट सेक्टर के साथ मिलकर। तो जब रियासत का उसके ऊपर एक पाई खर्च नहीं हो रहा, तो फिर रियासत को इस तरह के फैसले करने का इख्तियार नहीं है कि वो जो लोग अपनी मदद आपके तहत अपने बच्चों की तालीम का बंदोबस्त कर रहे हैं उनको उनके साथ मशवरा करना भी गवारा ना करें, उनको एज ए स्टेक होल्डर भी साथ जो है वो मिलाना ना गवारा करें। तो मैं समझता हूँ कि ये जो इन्होंने फैसला किया है, इसको फिल फौर नजरसानी करके दोबारा जो है वो स्टेक होल्डर के साथ बैठ के बच्चों की दरसो तदरीस का जो सिलसिला है इसको बहाल किया जाना चाहिए। और बहाल इस अंदाज में भी मैं समझता हूँ कि करना जरूरी है कि अभी कोई ज्यादा नुकसान नहीं हुआ। अभी हमारा पूरा अगर हम जून में क्लासें स्टार्ट कर देते हैं तो ठीक है, गर्मी की शिद्दत भले है, लेकिन मुझे नहीं लगा कि ये जो बाजारों के हालात और रमजान के अंदर और सारी सिचुएशन, हमें तो किसी जगह पे भी वो महसूस ही नहीं हुआ कि कोई मौसम की शिद्दत है। अलबत्ता हमारे स्कूलों के अंदर सारी सहूलतें मौजूद हैं। हम बाकायदा जो SOPs हैं उनको फॉलो करके इंशाल्लाह अपने बच्चों की तालीम जो है उसको जारी रखना चाहते हैं। हमारी ख्वाहिश है कि सिविल सोसाइटी, मीडिया पर्सन्स और पाकिस्तानी पूरी कौम जिसके बच्चे जो हैं वो हम अपनी मदद आपके तहत पढ़ा रहे हैं, वो एक दूसरे के साथ मिलकर ये तालीम का पहिया दोबारा जो है उसको रवां दवां इंशाल्लाह करेंगे।
مغل صاحب بیچ میں ڈاکٹر سے. صاحب آپ کی جی ڈاکٹر صاحب ایسا ہے کہ آپ کی بات جی ساری جو ہے ٹھیک ہے، آپ نے جو کچھ کہا ہے کہ جس المیے کا آپ نے اظہار کیا ہے یہ حقیقت ہے، یہ اس سے انکار ممکن نہیں ہے. ہمیں اصل میں تھوڑا سا جب دکھ ہوتا ہے، چلو حکمرانوں کی بے حسی تو ہے کہ ان کی جی ترجیحات میں نہیں ہے ایجوکیشن، لیکن جی دکھ ہمیں اس وقت ہوتا ہے کہ جب والدین کو احساس نہیں ہوتا. مطلب کہ وہ اس کو پہلے تو جو کووڈ-19 کے حوالے سے جب چھٹیاں ہوئیں، ادارے بند ہوئے، تو جناب بڑی خوشی کا اظہار کیا گیا، جناب چلیں جی ہماری سردردی ختم ہو گئی، جناب ادارے بند ہو گئے ہیں، ہم انجوائے کریں گے. لیکن یقین جانیں والدین بھی پریشان ہیں، اور ہم صحیح. نہیں سمجھتے کہ جناب 4-5 ماہ کے عرصے کے بعد جب تعلیمی ادارے تعلیمی سلسلہ بحال ہوگا تو وہ بچے جو ہمارے پاس سے گئے تھے وہ کس حالت میں ہمارے سامنے آتے ہیں. یعنی یہ تو آپ نے کہا نا کہ ایک دن بھی بچے کے لیے زندگی میں بڑا اس کے لیے اہمیت کا حامل ہوتا ہے، کہ ایک دن اگر اس کی حقیقت. کلاس رہ جائے اور وہ بچہ جی بہت جی پیچھے چلا جاتا ہے. اور بالکل. جہاں پہ آپ 4-5 ماہ کے لیے اس کو تعلیم سے دور کر دیں تو وہاں پہ پھر جو ہمارے ہاں گھر کے اندر نظام نہیں ہے، سسٹم نہیں ہے ایسا کہ جی بچے کو ہم کنٹینیو کر سکیں. کیونکہ ایسی صورت میں حال میں ادارے بند ہوئے ہیں کہ جس وقت بچوں نے نہ تو کئی بچوں کی اگلی کلاسز میں پروموشن کے مسائل چل رہے تھے، کئیوں کے رزلٹ اناؤنس ہونے تھے، کئی جو ہے وہ تقریباً 70-80% بچے ایسے ہیں کہ جنہوں نے ابھی نئی بکس لینی تھی نئے سیشن کے لیے، اداروں نے نئی پلاننگ کرنی تھی، تو وہ ایسا کچھ صحیح ہے. بھی نہیں ہو سکا اور جناب سکول بند کر دیے گئے ہیں. تو میرا خیال ہے کہ جس طرح ہم سمجھتے ہیں کہ کووڈ-19 کے بعد ایک سنیریو دنیا کا پورا تبدیل ہو جائے گا، اسی طرح میرا خیال جب بچے ہمارے پاس آئیں گے 4-5 ماہ کی چھٹیوں کے بعد تو وہ جو کچھ بچوں کو ہم نے بچوں کو سکھایا ہوگا، جو بچوں نے سیکھا ہوگا، وہ سارا کچھ ان کے اذہان سے محو ہو چکا ہوگا. ہمیں نئے سرے سے صحیح. محنت کرنی پڑے گی بچوں پہ. تو والدین سمجھتے ہیں کہ یہ شاید کچھ لوگ یہ کہتے ہیں کہ جی ہم نے شاید بچوں کو اسکول میں نہ بھجوا کے ہم نے کوئی بہت بڑا کارنامہ کر لیا ہے، ہم نے شاید 4-5 ماہ کے جو فی ہے ہم نے شاید اس کی سیونگ کر لی ہے. تو میرا خیال ہے کہ یہ بہت بڑی ہماری بھول ہے کہ ہم نے اپنے بچے کی جو مستقبل ہے اس کو ہم نے داؤ پہ لگا دیا ہے. ہم نے سوچا نہیں اپنے بچے کے بارے میں، اور ہمیں اس وقت یقین جانے کی بڑی خوشی ہوتی ہے کہ جس وقت تعلیمی سلسلہ بحال ہوتا ہے، ایگزام کے دوران بھی جب بچے بیمار ہوتے ہیں ہم ان والدین کو بھی سیلوٹ کرتے ہیں تو جو بیماری کی حالت میں بھی بچوں کو اٹھا کے لاتے ہیں گھر سے کہ جی ایسے ہی. ہمارے بچے کا ایگزام نہ رہ جائے. ایسے بھی لوگ ہیں، ایسے بھی والدین ہیں تو جو اتنی کیئر کرتے ہیں اپنے بچوں کی، ان کے ہاں ڈیتھ ہو جائے، قریبی ان کی موت ہو جائیں، لیکن وہ تعلیم کو ترجیح دیتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ نہیں ہمارے بچے کا تعلیم جو سلسلہ ہے وہ منقطع نہیں ہونا چاہیے. تو ایسے بھی والدین ہیں. تو جب اس طرح کے ہم پیرنٹس کو دیکھتے ہیں تو ہمارے حوصلہ افزائی ہوتی ہے، ہم خوش ہوتے ہیں، اور انہی کی وجہ سے ہمارے اندر کام کا جذبہ پیدا ہوتا ہے کہ یار ایسے لوگ ہیں ہمارے ساتھ. لیکن کچھ لوگ ایسے ہیں جو اس کی افادیت کو بالکل نہیں سمجھتے، امپورٹنس کو بالکل نہیں سمجھتے، اور نہ ہی وہ اداروں کے یعنی کہ جو نہیں ابرار بھائی آپ کی بات بالکل بجا ہے. میں تھوڑا سا نا اس میں اضافہ اس لیے کرنا چاہتا ہوں کہ دیکھیں یہ جو کنفیوژن کریٹ کی گئی نا کووڈ-19 کے سلسلے میں، یہ کنفیوژن سٹل جو ہے وہ ایجوکیشن سیکٹر کے حوالے سے ہے کہ وزیر تعلیم فیصلہ کرتا ہے کہ ہم نے جی پروموٹ کر دیا سب کو، اور دوسرے دن جو ہے وہ کہتا ہے نہیں اب ہم 29 بورڈوں کی میٹنگ بلوائیں گے اور فارمولا طے کریں. پھر وہ ابھی تک وہ 29 بورڈوں کا فارمولا جو ہے وہ طے نہیں ہو پا رہا. ٹھیک ہے کہ وہ آپ مجھے بتائیں نا کہ کنفیوژن سٹل جو ہے وہ ایگزسٹ کر رہی ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ تعلیم ان حکمرانوں کی، اور یہ اچھا ہوا، یہ جو ایک دعویٰ تھا نا بہت بڑا موجودہ حکومت کا کہ ہم جناب ایجوکیشن ریفارمز کے بڑے چیمپئن ہیں اور ہم نے یہ کر دیا، اور ہمارے تو سامنے تھا کہ 5 سالہ دور ان کا جو خیبر پختونخوا میں ہے کہ کوئی وہاں پہ کوئی انہوں نے سبز باغ ایجوکیشن سیکٹر کے اندر نہیں جو ہے وہ لگائے. البتہ اچھا ہوا کہ اب پاکستانی قوم کو بھی تھوڑا سا یہ ادراک ہو گیا ہے کہ یہ جو ہر شعبہ ہی کھول دیا گیا ہے، ہر شعبے میں ہی ایس او پی کے بغیر جو ہے وہ کام چل رہا ہے. تو یہ کہیں دھوکہ تو نہیں ہوا والدین کے ساتھ، کئی بچوں کے ساتھ دھوکہ تو نہیں کیا حکمرانوں نے؟ تو میں سمجھتا ہوں کہ میری آپ کی اور ہماری ان تمام ایسوسی ایشنز کی جو پورے پاکستان میں پرائیویٹ سیکٹر کی نمائندگی کر رہی ہیں،
اب ان کی ذمہ داری اس حوالے سے تھوڑی سی بڑھ گئی ہے. اور میں چاہوں گا آپ کی وساطت سے میں اپنے ان تمام دوستوں کو بھی جو ہے وہ یہ پیغام دینا چاہتا ہوں کہ آئیے اس عید کے اوپر ہم اس بہت بڑے تھریٹ سے ایک اپرچونٹی تلاش کریں اور ایسوسی ایشن کے ذمہ دار ہونے کے ناطے ہم تمام ایک دوسرے کے ساتھ مل کر جو ہے وہ اپنے سیکٹر کی سروائیول کی بات کریں. ہم اپنے سیکٹر کے اوپر یہ جو ایک کروشل ٹائم آیا اپنے اپنے لیول پہ تمام ایسوسی ایشنیں جو ہیں وہ یقیناً اپنے حصے کی شمع جلا رہی ہیں, لیکن اس سے بڑے مقاصد شاید حاصل نہیں ہوں گے. بڑے مقاصد کو حاصل کرنے کے لیے ہمیں اپنی اپنی ایسوسی ایشنوں سے بالا تر ہو کے ایک دوسرے کے ساتھ مل کے پورے سیکٹر کی بات کرنا ہوگی. یہ ٹائم ہے کہ اس ٹائم پہ ہمیں ہماری قیادت کا امتحان ہے, اور یقین جانیے کہ ہمارے وہ ممبران وہ پنجگور میں ہوں, وہ سندھ کی کسی گوٹھ میں ہوں, وہ آزاد کشمیر میں ہوں, وہ اسکردو اور گلگت میں ہوں, کسی پسماندہ علاقے میں ہوں, وہ آج اپنی قیادتوں کی طرف جو ہے وہ دیکھ رہے ہیں کہ ہماری قیادتیں کر کیا رہی ہیں. ہمیں فوٹو سیشن سے باہر نکل کے ایک سالڈ جو ہے وہ لا عمل جو ہے وہ اپنے دوستوں کے لیے ترتیب دینا ہے, اور ترتیب دے کر جو ہے اپنے اس سیکٹر کو, کوئی نہیں آئے گا ابرار بھائی ہمارے سیکٹر کو بچانے کے لیے, نہ کوئی ریلیف دے گا ہمیں, نہ کوئی ہمارے لیے جو ہے وہ روشنی والے راستے لے کر جو ہے وہ کھڑا ہوگا ہار پہنانے کے لیے. ہمیں نہیں, ہمیں خود ہی وہ منیر نیازی کی طرح جو ہے وہ ایک دریا سے آگے ایک اور دریا کا سامنا ہے ہمیں, اور ہمیں اپنے ان ممبر اداروں کو بچانا بھی ہے, مضبوط بھی کرنا ہے, اور ان کے تعلیمی نظام کو محفوظ بناتے ہوئے دوبارہ اسی ڈگر پہ بورڈوں میں جو ہے وہ پوزیشنز بھی لینی ہے. اور آپ مجھے بتائیں نا, یہ جو بات آپ کر رہے تھے تو مجھے بڑا وہ عجیب سا لگ رہا تھا کہ اس سال کون سا بچہ جو ہے وہ بورڈ میں پوزیشن لے رہا ہوگا, کون سی بچی جو ہے وہ ٹاپ 10 میں آئے گی, کون سا. تو آپ مجھے بتائیں کہ 3% ایڈیشنل نمبر دے کر تو یہ مذاق نہیں ہے قوم کے ساتھ. میں ہر دوسرا تیسرا بچہ جو ہے اس کا ڈیٹا آپ کے سامنے رکھ سکتا ہوں, اور آپ اٹھا کے دیکھ لیں پچھلے 10 سال کا کہ 9th میں نمبر کچھ ہو رہا ہے ان کے, 10th میں نمبر کچھ ہو رہا ہے, فرسٹ ایئر میں نمبر کچھ ہو رہا ہے بچوں کے, سیکنڈ ایئر میں نمبر کچھ ہو رہا ہے. تو بچے بڑا ایکسل کرتے ہیں, بچے بہت اپنے ہاں جو ہے وہ جمپ لیتے ہیں. وہ یہ جو 3% کی بھیک دی گئی ہے ان بچوں کو, میں سمجھتا ہوں کہ ان ٹیلنٹڈ بچوں کو جنہوں نے یونیورسٹیز کے اندر جانا ہے, پروفیشنل کالجز کے اندر جانا ہے, یہ ان کے منہ کے اوپر بہت بڑا. ہیلو, اچھا ہے, کل بھی ایک چینل کے اوپر یہ بات کی کہ